अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रोशन पाकिस्तान न्यूज़ पर आज दो तीन अहम ख़बरों का जायज़ा लेंगे। पहली ख़बर जो अहम है सबसे, वो है सदारती ऑर्डीनेंस जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम के हवाले से जारी किया गया है, और ये वही तरमीम है जिसको सुप्रीम कोर्ट नाकाबिल अमल करार दे चुकी है, और अपोजिशन जमातें बहुत शद्दोमत के साथ इसकी मुखालफत कर रही हैं। ये तरमीम है ई वोटिंग और ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को ई वोटिंग मशीन्स के ज़रिए वोट का राइट दिए जाने से मुतालिक। नाज़रीन, सदारती ऑर्डीनेंस जारी हो गया है जो फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा, और इस ऑर्डीनेंस के तहत पाबंद किया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि वो आइंदा आने वाला इंतखाब ई वोटिंग मशीन्स के ज़रिए करवाए, और उसके लिए ई वोटिंग मशीन्स की ख़रीदारी जल्द अज जल्द मुमकिन बनाए। और इस ई वोटिंग मशीन्स के ज़रिए बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को अपनी राय देने का यानी वोट देने का हक़ भी दिया जाए। नाज़रीन, मैं आपको याद कराता चलूँ, मैंने ख़ुद कवर किया ये केस, और जस्टिस साकिब निसार और जस्टिस एजाज़ुल अहसन जैसे जज पर मुश्तमिल बेंच ने इसकी समाअत की, तफसील से जायज़ा लिया, रिपोर्ट्स मंगवाई, एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट मंगवाई, IT एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट मंगवाई, नादरा की रिपोर्ट्स मंगवाई। सब इस बात पर मुत्तफ़िक थे कि ये तरीक़ाकार वोटिंग का सेफ़ नहीं है। इसमें न सिर्फ नताइज मर्ज़ी के मुताबिक मरतब किए जा सकते हैं, चेंज किए जा सकते हैं, बल्कि जो डाटा है वो भी हैक हो सकता है। इसी वजह से इस ई वोटिंग के अमल को पिछले इलेक्शन में रद्द कर दिया गया था, और नॉर्मल तरीके से वोटिंग हुई थी। एक RTS सिस्टम का सहारा लिया गया था, लेकिन वो भी नाकाम हो गया था, और उसको बिठाकर रिज़ल्ट वो हासिल किए गए जो हासिल करना चाहे जा रहे थे। और ये ई वोटिंग तो इसमें तो कोई भी आप प्रोग्राम फीड कर दें, एक बटन दबाएं, हज़ारों वोट ऐड कर लें या माइनस कर लें। यकीनन ऑर्डिनेंस तो आ गया। इस ऑर्डिनेंस को अपोजिशन जमातें चैलेंज करेंगी सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में, और जहाँ भी चैलेंज करेंगी, जब इसका जायज़ा लिया जाएगा तो मुझे कम से कम ज़ाती तौर पर तो अगर गैर जानिबदाराना समाअत और फ़ैसला हो तो ये ऑर्डिनेंस ठहरता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। ऐसी कोशिश पहले हुक्मरान जमात सेनेट इलेक्शन में भी कर चुकी है कि इसको बैलेट पेपर को ट्रेसेबल बनाने की, वो इलेक्शन कमीशन ने नहीं होने दी और फर्म स्टैंड लिया। और इसी तरह इलेक्शन कमीशन का एक फर्म स्टैंड में डस्का में नज़र आया, फिर NA 249 में रिकाउंटिंग में। और देखते हैं कि अब इस ऑर्डिनेंस के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या करता है। क्या वो भी कोर्ट में जाएगा इसको रोकने के लिए, या वो हुकूमत के अहकाम पर अमल दरामद करने की कोशिश करेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो भी करे, यकीनी तौर पर अपोजिशन जमातें ज़रूर इसको सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगी। दूसरा जो नाज़रीन अहम वाक़या हुआ है वो है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़मानत, वन टाइम बाहर जाने की इजाज़त और उनको एयरपोर्ट पर रोके जाने का। नाज़रीन, ये एक फैक्ट है कि जब कोई भी शख्स अपने किसी मिशन में नाकाम होता है तो फिर वो जुज़्बज़ होकर टकरे मारता फिरता है मुख्तलिफ़ दीवारों में और मुख्तलिफ़ लोगों को। उसको समझ नहीं आती कि वो क्या करे। तो पे दर पे नाकामियों के बाद अपोजिशन को फ़िक्स करने और उससे पैसे निकलवाने के बाद के मामले में जब अदालतें अपना हालात व वाक़यात का जायज़ा लेकर किसी की ज़मानत देती हैं या किसी को बाहर जाने की इजाज़त देती हैं, तो उस पर वही हुक्मरान जमात और उसके सपोर्टर्स जो माजी में हर जुमे को फ़ैसला सुनने के बाद जुमा मुबारक का मैसेज दिया करते थे, अब अदालतों को लान तान कर रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं और मुख्तलिफ़ अनवा किस्म के नाम रख रहे हैं। और यही नहीं, अब तो हुकूमत ने तो बाकायदा अमली टक्कर लेने का फ़ैसला कर लिया है अदालतों के साथ, और इसके बाद अगला मरहला उनकी टक्कर सेलेक्टर्स के साथ ही होगी। क्योंकि कोई भी इक़दाम जो है मुल्क में होने वाला सियासी तौर पर बड़ा इक़दाम सेलेक्टर्स को कॉन्फिडेंस में लिए बगैर तो होता नहीं। जिसके बारे में ये कहा भी गया, जब शहबाज शरीफ साहब से पूछा गया उनकी ज़मानत के बारे में, तो उन्होंने कहा भी कि आप उनसे पूछें जिनके तो फैल ये ज़मानत हुई। शहबाज शरीफ साहब को अपने मेडिकल चेकअप के लिए, बज़ाहिर मेडिकल चेकअप ही, अंदर खाने जो भी हो,
لاہور ہائی کورٹ نے ان کے دستاویزات دیکھنے اور ان کے چیک اپ کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ حکم دیا کہ اگر ان کا نام ECL یا بلیک لسٹ میں ہے تو ایک مرتبہ کے لیے اور محدود مدت کے لیے اس کو ECL سے نکالا جائے۔ وہ جب اس آرڈر کے بعد شہباز شریف قطر ایئر ویز کی فلائٹ سے پرواز کرنے کے لیے لندن کی جانب لاہور ایئرپورٹ پہنچے تو انہیں بتایا گیا کہ ان کا نام بدستور بلیک لسٹ میں ہے اور ان کے پاس کوئی ایسے احکامات نہیں آئے کہ اس نام کو لسٹ سے نکالا جائے، لہذا انہیں پرواز کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اور ناظرین، فیصلہ آنے کے بعد ہی یہ PTI کے حلقوں سے یہ کہنا شروع کر دیا گیا تھا کہ کسی صورت میں بھی شہباز شریف کو ملک سے باہر نہیں جانے دیا جائے گا۔ عدالت کے فیصلے کو اس طرح سے فلاٹ کرنا اور اس کے راستے کی رکاوٹ بننا عدالت کے فیصلے کی رکاوٹ بننا اس کے سامنے توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف کیا اس پہ کنٹیمپٹ آف کورٹ فائل کرتے ہیں یا ایک دفعہ سمپلی اٹیسٹڈ فوٹو کاپی لے کر دوبارہ وزارت داخلہ کو یہ درخواست دیتے ہیں کہ ان کا نام نکالا جائے۔ تیسرا جو بڑا اور انتہائی رنجیدہ قسم کا واقعہ ہے وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو کنٹینر پر کھڑے ہو کر 3 مہینے یہ تقریر کرتے رہے کہ مجھے اگر قرض مانگنا پڑا تو میں خودکشی کر لوں گا، مجھے اگر ہاتھ پھیلانا پڑا اور کشکول لے جانا پڑا تو میری غیرت گوارا نہیں کرے گی، اور ہم 200 ارب روپیہ ریکور کریں گے، 100 ارب IMF کے منہ پہ ماریں گے اور دوسرا 100 ارب عوام پر لگائیں گے۔ ناظرین، انتہائی شروع میں تو جو ہوا سو ہوا، IMF سے مہنگے داموں کر دے لیے گئے، دوست ممالک سے کر دے لیے گئے، پاکستانی عوام سے امداد مانگی گئی، بین الملکین پاکستانیوں سے امداد مانگی گئی، یہاں تک تو چلو ٹھیک ہے ہو گیا، لیکن انتہا یہ ہو گئی ہے کہ اب رمضان کے آخری عشرے میں وزیر اعظم آرمی چیف کے ہمراہ سعودی عرب گئے ہیں۔ کہا اور سمجھا تو یہ جا رہا تھا کہ شاید کچھ معاہدات کرنے گئے ہیں معیشت سے متعلق اور دفاع سے متعلق اور کاروبار سے متعلق، روزگار سے متعلق، لیکن وہ تو صرف وعدے وہی تک ہی ہیں سارے اقدامات۔ جو عملی اقدام ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب اپنے پیچھے ایک بہت بڑا بینر لگا کے جس پہ لکھا ہوا ہے کہ اپنے صدقات اور فطرانہ پاکستان کو دیں سعودی عرب کے لوگ، اور ساتھ سعودی حکام کے ساتھ وزیر اعظم صاحب سامنے ٹیبل سجا کے بیٹھے ہوئے صدقہ اور فطر اس ملک کے لیے جمع کر رہے ہیں، سامنے پاکستان کا جھنڈا رکھا ہوا ہے۔ یہ وہ وزیر اعظم ہیں جنہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ پاکستان کے جھنڈے کو عزت دلوائیں گے اور پاکستان کے پاسپورٹ کو، گرین پاسپورٹ کو عزت دلوائیں گے۔ یہ وہ عزت ہے جو وہ اس ملک کو دلوا رہے ہیں۔ کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ اس طرح ہاتھ پھیلا کر، بینر لگا کر صدقہ اور فطر ملک کے لیے مانگا گیا ہو، ملک کے نام پر۔ ناظرین، کہاں گئی وزیر اعظم کی غیرت اور کہاں گیا ان کی وہ خودکشی کے اعلانات اور کشکول توڑنے کے اعلانات؟ جب کسی فقیر کو مانگنے کی عادت پڑ جائے تو ناظرین یہ بات طے ہے کہ پھر وہ مانگنے سے نہیں چوکتا۔ اور بدقسمتی سے ہمارے اس وزیر اعظم کو اپنی ابتدائی زندگی سے ہی مانگنے کی عادت تھی۔ ان کے اپنے ساتھی یہ بات بتاتے ہیں کہ ہم نے ان کو ہمیشہ مانگتے ہوئے دیکھا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی ایک امپائر جو ہے شوکت خانم، وہ بھی بھیک مانگ کے ہی کھڑی کی۔ اس کے بعد وہ جب سے وزارت عظمیٰ میں آئے ہیں وہ نہ صرف خود بھیک مانگ رہے ہیں بلکہ عوام کو بھی بھیک پہ لگا دیا ہے، لنگر خانے کھول کے ان کے ہاتھ میں کشکول تھما دیے گئے۔ خیرات، صدقات، زکوٰۃ پر یہ معیشت کب تک چلے گی؟ یہ بات طے ہے کہ صدقات اور خیرات پر معیشتیں نہیں چلتی۔ فقیر کو جب عادت پڑ جاتی ہے مانگنے کی تو وہ اپنی گڈڑی میں نوٹ بھرتا رہتا ہے لیکن ان کو خرچ نہیں کرتا، اور خرچ نہ کرنے ہی کی عادت ہے ہمارے وزیر اعظم کی۔ فارن کرنسی اکاؤنٹ، فارن ریزروز تو شاید 22-23 بلین ڈالر تک انہوں نے پہنچا لیے ہیں۔ سعودی عرب سے کچھ اور بھی آ جائیں گے، جمع ہو جائیں گے، لیکن وہ خرچ کرتے ہوئے اس لیے ڈریں گے کہ ملک میں نہ ایکسپورٹ ہے، نہ امپورٹ ہے، نہ انڈسٹری ہے، نہ ایگریکلچر کو سپورٹ دی جا رہی ہے، کاروبار کو کوئی سپورٹ نہیں دی جا رہی، بلکہ کرونا کی وجہ سے وقتاً فوقتاً بند ہونے کی وجہ سے تاجر برادری کا اور بزنس کلاس کا بٹا بیٹھا ہوا ہے۔ ٹیکس کہاں سے دیں گے جب انکم نہیں ہوگی؟ یہ وہ خوف ہے جو وزیر اعظم کو خرچ نہیں کرنے دیتا، اور جب خرچ نہیں کرنے دیتا تو وہ پھر دوبارہ مانگتا ہے۔ اب نتیجتاً اب یہ سلسلہ ساری دنیا میں مانگنے کا مسلسل چل پڑے گا، اور یہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک پاکستان کی معیشت اپنے پیروں پر کھڑی ہو کر
5 पॉइंट्स तक नहीं पहुंच जाती। दुनिया कब तक पाकिस्तान को ये कर्ज़े भीख और फितराने और ज़कात देती रहेगी, और कब तक इसकी इज़्ज़त बरकरार रहेगी? क्या ये वो नया पाकिस्तान था जिसके लिए इस कदर तेज़ी से आगे जाते हुए और मईशत तेज़ी से ऊपर जाती हुई मईशत को रोक कर ये तब्दीली लाएगी? अब भी वक्त है। वज़ीर ख़ज़ाना, जो नए वज़ीर ख़ज़ाना जिनको ख़ुद वज़ीर आज़म लाए हैं, उन्होंने कहा है कि अब भी वक्त है कि अगर 2-3 साल में हम मईशत को 5 पॉइंट तक ले जाएं तो मईशत चल पड़ेगी, वरना इस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज़। देखते हैं नाज़रीन क्या है हमारे नसीब में। जो भी अगले आइंदा सूरत हाल होगी उससे हम आपको इसी तरह आगाह करते रहेंगे। इजाज़त दीजिए राशिद को रोशन पाकिस्तान न्यूज़ से। अल्लाह हाफिज़।